जी मौला कायनात दमाद रसूल हज़रत अली के योम पैदाइश के सिलसिले में दरबार हज़रत सखी सुल्तान पर जश्न का एहतमाम किया गया। तकरीब मुनक़िद की गई जिसमें 20 पौंड का केक काटा गया। इस तकरीब में समाजी सियासी मजहबी रहनुमाओं ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौका पर ख़ानदान गिलानी के सरबराह जनाब मखदूम सैयद यज़दानी गिलानी साहब मौजूद। हम बात करेंगे जी सर, आज की आप इस तकरीब में शरीक है, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत तकरीब थी। इस हवाले से आप क्या पैगाम देंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं उम्मत मुसलमा और बिलखसूस अपने पाकिस्तानी हम वतनों को हज़रत इमाम अली करमुल्लाह वजहू की यौम पैदाइश पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं अभी दुआ में भी मैंने अभी ज़िक्र किया कि मैं मशकूर हूँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया जो हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाए। और हमारी ये जो तकरीब है हर साल मनाई जाती है। इनके मखदूम साहबान, इनके मतवली, इनके आल औलाद के जितने भी शख्सियात हैं, उन्होंने हमेशा शवाल में उर्स होता है, हमारी हाज़री है, बड़े भरपूर अंदाज से, बड़े सालाना उर्स बड़े भरपूर अंदाज से मनाते हैं और ज़ारीन की कसीर तादाद है। और ये बाकायदा हाजी मज़हर जवेद साहब का इसमें बड़ी कंट्रीब्यूशन रहती है। तमाम मीडिया का भी बड़ा किरदार है कि हम इन बुज़ुर्गान दीन को हमेशा ज़रिया इस्लाह मुआशरा उनके तालीमात को बनाएं और उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकजा करने में आज मौला अली जैसी निगाह और नूर उनकी तलबगार हैं। और मैं दूसरा ये भी अर्ज़ करता हूँ कि आज जो लोग हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाए, ज़ुल्फ़िकार अली की वो इतना खूबसूरत केक काटा गया और बनाने वालों को, काटने वाले को, मनाने वालों को मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको इनका अजर अता फरमाए और हमें अल्लाह ताला तमाम फ़िरक़ों से महफूज फरमाए। ये फ़िरक़े हमें तबाह कर रहे हैं, इसके लिए हमें मुआशरे की इस्लाह जहाद फ़ी सबीलिल्लाह से शुरू करना पड़ेगा। रजबुल मुरज्जब क्या हुर्मत वाला महीना है, क्या माह है मौले। और आज का दिन ये सिखाता है कि सब्र करें, बर्दाश्त करें, उसका शुक्र अदा करें, दलेरी पैदा करें और जाबिर और जालिम सुल्तान के सामने डट जाएं। हम क्या करते हैं, जाबिर सुल्तान, जालिम सुल्तान के सामने झुक जाते हैं और मजलूम को झुका देते हैं। ये अली का फरमान नहीं, ये दीन मुहम्मदी नहीं, ये दीन इस्लाम नहीं। और आज का जो ये शाह नजफ की निगाह से हमें कई दर्स मिल रहे हैं, हमें कई सबब मिल रहे हैं। हमें मौला अली की आपको मुबारक हो और आप जो किरदार पेश कर रहे हैं, आगे ये बातें हैं इनको आगे फैलाना चाहिए। अपने ज़ाती मफादात को हम कुर्बान कर दें, मुल्की मफादात के लिए, कौम के मफादात के लिए और उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकजा करने में हम अपना किरदार अदा करें। बच्चों से शफकत करें, बड़ों का एहतराम करें और सही माने में डिग्री हाथ में ना हो। आज की डिग्री क्या है? डिग्री है इंसान है, इंसानियत नहीं। मुसलमान है, मुसलमानियत नहीं। पाकिस्तान है, पाकिस्तानियत नहीं। किसी का दर्द नहीं, दुख सुख में साथ नहीं देते किसी का। अपने ज़ाती मफादात में हम वी आर लॉस्ट, हम गुम हो चुके हैं। और आज का दिन ये भी दर्स दे रहा है कि मोहब्बतें बांटें, प्यार बांटें, दलेरी पैदा करें, अपने आप में दरगुजरी करें और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें दीन इस्लाम जैसा, अल्लाह ताला ने हमें ईमान मुस्तफ़ा जैसी, अल्लाह ताला ने हमें इतना बड़ा तोहफ़ा अता किया है। और तफरके ख़त्म हो जाएं, आज के दिन में मोहब्बत से यकजा हो जाएं। और कोई ये ना कि अल्लाह ताला हमें उलमा हक जैसे अलामा हैं, मौलाना हैं, उनकी हमें सरपरस्ती अता करे। और सही वली गौस कुतुब कलंदर है मेरे मौला, उनको यहाँ आप सच्चा जाहिल मुल्ला और जाली पीर समय महफूज कर दें। ये हैं जिनकी निगाह के साथ ये दुनिया बेड़े तरदे खड़े। गौसल आज़म सरकार की निगाह के साथ मेरे मौला 11वीं वाली सरकार, वो लोग भी हैं जो गैर मुस्लिम हैं और नबी और अल्लाह का नाम लेकर गौसल आज़म की 11वीं पकाते हैं। ये वो बुजुर्ग हैं जिन्होंने अपने लिए कुछ नहीं किया। ये दर्स क्या है? यही दर्स है कि किसी के लिए कुछ कर जाओ, किसी के लिए कुछ कर जाओ, ईमानदारी अपनाओ, बुराई और अच्छाई में फ़र्क पैदा करें और बुराई के खिलाफ डट जाएं, सीपा सलाई दीवार होकर और अच्छाई का साथ दें। मैं आपका मशकूर हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और नारा हैदरी आप लगा दें। जी जाहिद खान साहब, आप इस सवाल से क्या कहेंगे आज तकरीब के? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आज 13 रजब है, हज़रत अली की पैदाइश का दिन मनाया जा रहा है।
میں یہاں شمسی خاندان، بخاری خاندان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک اچھا ایونٹ پیش کیا، اس میں خیر خیرات ہوئی، اس میں قرآن پاک کی تلاوتیں ہوئیں، گھروں میں خیر و برکت کے لیے۔ یہ ایک اچھا درس ہے، ایک اچھا دن ہے ہمارے لیے۔ ایسے دنوں کا ہمیں بالخصوص خیال رکھنا چاہیے اور اس کا باقاعدگی سے ہمیں احترام کرنا چاہیے۔ اور جیسے کہ مخدوم صاحب نے بہت پیاری باتیں کی ہیں، اور اس کی گفتگو کے بعد تو میرا خیال ہماری گفتگو نہیں بنتی تھی، مگر پھر بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج کا دن، آنے والے دن جتنے بھی ہمارے اسلامی نظریاتی دن ہیں، اس پہ بالخصوص ہم لوگوں کو خصوصی خیال رکھنا چاہیے اور ہمیں اپنے بچوں کو بھی اس کے بارے میں درس دینا چاہیے۔ آگے پیچھے پڑوسیوں کو بھی خیال اور نظروں میں رکھنا چاہیے۔ اور ہم پاکستان ہیں تو ہم لوگ ہیں، مسلمان ہیں، ہم نے تو سب سے بڑی خوش نصیبی ہماری یہ ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، جو دنیا میں کم و بیش 1,24,000 کم و بیش نبی پیغمبر ہیں، اور تمام اول درجین نبی و پیغمبروں میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نمبر اور آخری نمبر ہے۔ اور اللہ پاک نے فرمایا، اور تمام نبیوں کی فرمائش ہے کہ ہمیں امت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں حشر کے میدان میں اٹھایا جائے۔ تو اس کے ساتھ میں دعا گو ہوں آل پاکستان کا، آل مسلم کا، آل ہمسایہ پڑوسیوں کا، خاص طور مخدوم و بخاری صاحبان کا، جنہوں نے ہمیں دعوت دی۔ آج ہم ان بزرگوں کے سائے کے نیچے آئے کھڑے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک ان کا اور ہم کا سب کا عامر و ناصر ہے۔ اللہ میں پاکستان اور شاہ جی مختصر سا آج کی تقریب کے حوالے سے آپ کیا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ہم میڈیا کے دوستوں کے مشکور ہیں کہ انہوں نے یہاں اس بابرکت محفل میں شرکت فرمائی، اور خاص طور پر مذہب جاوید صاحب ہمارے پیارے سینئر جو ساتھی ہیں، انہوں نے اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد ہم شمسی جو مخدوم صاحبان ہیں ان کے مشکور ہیں کہ انہوں نے اس بابرکت محفل کو اس دربار کے سائے میں سجایا۔ سخی سلطان علی شمسی کے جو ہے زیر سایہ یہ تقریب مولا علی علیہ السلام کی ولادت کی پروقار تقریب منعقد ہوئی ہے، اور ہم جو بھی دوست ہمارے یہاں تشریف لے کے آئے ہیں ہم ان سب کے مشکور ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے دوستوں نے بھی شرکت فرمائی ہم ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور سب کے مشکور ہیں۔ ماشاءاللہ جی، آج یوم ولادت حضرت علی علیہ السلام ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے یہ ایک تقریب کا اہتمام کیا ہے جس میں تمام امت مسلمہ کے ہر فرقے سے لوگوں نے شرکت کی ہے، اور حضرت علی علیہ السلام کی ولادت کا ہم نے کیک کاٹا ہے۔ اور یہ ہم ایک دربار کے حوالے سے ایک درس دینا چاہتے ہیں کہ ہم متحد ہیں، ہمیں کوئی فرقہ نہیں ہے، ہم تمام مولا علی کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں، ان کی تعلیمات کو عام کرنے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ان بزرگوں کے حوالے سے اور حضرت امام علی علیہ السلام کی اس بابرکت دن کے حوالے سے ہم تمام دوستوں احبابوں کا شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے شرکت کی اور اس تقریب کو دوبالا کیا۔ ہم تمام مہمانان کا شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام کے حاجات پورے فرمائے۔ جی مولا کائنات داماد رسول حضرت علی کے یوم پیدائش کے سلسلے میں آج ملک بھر میں تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں، جشن منعقد کی جا رہی ہے، اور گلی گلی میں محلے محلے میں جو ہے خوشیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے، گھروں کے اندر مختلف کھانوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے، کھانے تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں دربار حضرت سخی سلطان سورج میانی میں، جہاں پہ خصوصی تقریب منعقد کی اور 20 پاؤنڈ کا کیک کاٹا گیا، جس میں سماجی سیاسی مذہبی رہنماؤں نے کثیر تعداد میں شرکت کی، اور ان کا یہی پیغام تھا کہ آج خوشیوں کا تہوار ہے، آج محبتوں کا تہوار ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا تہوار ہے، اور اگر ہم ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے، اور ہمارے اسلامی جو احکامات بھی یہی ہیں۔ کیمرہ مین شبیر بھٹی کے ساتھ رانا عرفان الاسلام، انفو نیوز ملتان۔